अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। प्रोग्राम में आपको खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, पिछले 24 घंटे में पाकिस्तान के अंदर दो ऐसे वाक़यात हुए हैं जिसके बाद सवाल उठना शुरू हो गए हैं कि क्या पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल लीडरशिप है, क्या अब वो टाइम आ गया है कि उसे सेम पेज पे होना बहुत ज़रूरी है। हम सेम पेज की तो बात करते आए हैं और वो इस्टेब्लिशमेंट और पाकिस्तान के सियासतदानों के दरमियान उस सेम पेज की बात तो होती रही है, लेकिन क्या सियासतदानों का खुद एक सेम पेज पे होना किस हद तक ज़रूरी है। ये जो दो वाक़यात हैं ये मेरे ख्याल में उसकी निशानदेही करते हैं। आज इस्लामाबाद के अंदर एक खुदकुश हमला हुआ और कचहरी के बाहर अब तक की इतलात के मुताबिक 12 अफराद इसमें शहीद हो चुके हैं। और दूसरा एक अफसोसनाक वाक़या जो है वो कैडेट कॉलेज वाना के अंदर पेश आया है, जहाँ पे भी एक खुदकुश हमला पहले किया गया और उसके बाद 3 दहशतगर्द कॉलेज के अंदर दाखिल हुए और तकरीबन 24 घंटे तक एक ऑपरेशन जारी रहा, जिसमें जो कैडेट्स वहाँ पे मौजूद थे, जो तालिब इल्म वहाँ पे मौजूद थे, उन्हें बचाने की हर मुमकिन कोशिश की गई और साथ ही साथ उन 3 दहशतगर्दों को जो है लोकेट करके, ट्रेस करके जो है उन्हें जहन्नुम वासिल जो है वो किया गया। तो ये जो वाक़यात हैं उसके बाद आपकी जो पॉलिटिकल लीडरशिप है उसके ऊपर ये सवाल उठते हैं कि क्या वजह है कि ये सेम पेज पे क्यों नहीं आ सकते। एक जगह पे मुज़ाकरात की बात होती है और एक जगह पे एक बहुत बड़े ऑपरेशन की बात होती है कि जब तक ये ऑपरेशन नहीं होगा, अफगानिस्तान के अंदर से जो दरअंदाजी होती है, दहशतगर्दी को जिस तरह सपोर्ट किया जाता है, क्या उसके खिलाफ और कोई ऑप्शन नहीं है, क्या उसके अगेंस्ट ऑपरेशन ही हो सकता है। लेकिन उस सूबे की, खैबर पख्तूनख्वा की जो सूबाई हुकूमत है वो इस बात के ऊपर बज़िद है कि नहीं, मुज़ाकरात ही एक असल हल है और ये खून खराबा जो है वो बंद होना चाहिए। जब तक मुज़ाकरात नहीं होंगे ये मसला जो है वो हल नहीं होगा। साथ ही साथ अगर पॉलिटिकल टेंशन्स की बात की जाए तो 27वीं आईनी तरमीम सेनेट से पास हुई और वहाँ पे भी हमारे सियासतदान सेम पेज पे नहीं थे और वहाँ पे जब सेनेट के अंदर इस आइन साजी का अमल शुरू हुआ तो अपोजिशन ने पहले तो वहाँ पे एहतजाज किया, लेकिन उसके बाद वो ऐवान से ही बाहर चले गए और अब ये कानून बनने जा रहा है। ये बिल जो है वो कौमी असम्बली में पहुंच चुका है, लेकिन कौमी असम्बली में हुकूमत के पास नंबर्स तो पूरे हैं, लेकिन बैरिस्टर गौहर ने जो आज तकरीर की उससे ये लगता था कि अपोजिशन जो है बहुत ही ज़्यादा नाखुश है जिस तरीके से ये कानून साजी की जा रही है। इस सेम पेज का ना होना पाकिस्तानी अवाम को कितना बड़ा नुकसान दे रहा है और आने वाले हफ्ते, आने वाले दिन पाकिस्तान की सियासी जमातों के हवाले से उनकी जो एक क्रेडिबिलिटी है उस हवाले से किस हद तक नाजुक हो सकते हैं और दहशतगर्दी का ये जो नासूर एक दफ़ा फिर सर उठाना शुरू हो चुका है, इसका मुकाबला करने के लिए कितना ज़रूरी है कि तमाम सियासतदान और सियासी जमातें एक पेज पे हों। इसी पे मज़ीद बात करेंगे। 4 सीनियर जर्नलिस्ट आज प्रोग्राम का हिस्सा हैं जो मौजूदा हालात के हवाले से बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तजियाकार एंकर पर्सन मुनीफ फारूक साहब। मुनीफ साहब बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तजियाकार एंकर पर्सन इमरान शफकत साहब। इमरान साहब बहुत शुक्रिया। हमें ज्वाइन कर रहे हैं सीनियर तजियाकार और एंकर पर्सन राय साकिब साहब और हमारे भाई दोस्त एंकर पर्सन और सीनियर तजियाकार उमर दराज गोंदल साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। चारों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। मुनीफ साहब, ये जो दहशतगर्दी का वाक़या पेश आया है उसने उस डिबेट को दोबारा इग्नाइट किया है जिसमें बात की जाती रही है पिछले महीने 2 महीने से कि ऑपरेशन ही इस चीज़ का हल है। लेकिन अफसोसनाक बात यह है कि पाकिस्तान के जो सियासतदान हैं या सियासी जमातें वो बिल्कुल भी सेम पेज पे नहीं हैं कि इस नासूर को डील किस तरह करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मंसूर साहब। मेरे ख्याल में मेरे लिए तो आज एक बड़ी गो के एक जिस तरह आपने वाना का भी बताया और G11 कचहरी के अंदर जो हुआ, लेकिन मेरे लिए तो जो एक हौसला अफजा बात थी वो थी कि मैंने कुछ देर पहले वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा वो किसी तकरीब में थे और वहाँ पर जब उनको बताया गया, वो वैसे भी वाना के हवाले से भी बात कर रहे थे और फिर जब इसके बारे में बताया गया तो उनकी तरफ से बड़े मस्बत अल्फाज का इस्तेमाल किया गया, जो कि मैं समझता हूँ कि बहुत अच्छा था, एक बड़ा वेलकमिंग साइन था। और आई थिंक ठीक है, डिफरेंसेस तो अपनी जगह, लेकिन जब दहशतगर्दी की बात होगी तो मैं नहीं समझता कोई भी उसे कंडोन करेगा। हाँ, अप्रोच हमारी मुख्तलिफ ज़रूर रही है, रिसेंट पास्ट में हमारे कुछ क्रैक्स ज़रूर विजिबल हुए हैं, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये रियलिटी चेक सबको मिल जाता है। जब आप हुकूमत में नहीं होते तो हालात और होते हैं। अभी क्योंकि ज़्यादा इशू कहाँ से बड़ा है, वो ये कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर कोऑपरेशन नहीं वो एक्सटेंड हो रही या वो ओनरशिप नहीं ली जा रही जो पाकिस्तान के रियासती इदारे समझते हैं या पाकिस्तान की फ़ौज समझती है, वफाकी हुकूमत समझती है। लेकिन मेरे ख्याल में अब जो वज़ीर आला हैं उनको भी इस बात का इदराक है और बखूबी है। जहाँ मैंने पिछले दिनों एक फुटेज देखी जिसमें वो नया जो कंसाइनमेंट है इसका कुछ सोफिस्टिकेटेड वेपन्स का वो दिया जा रहा है खैबर पख्तूनख्वा पुलिस को, तो वो इस बात की रियलाइजेशन है कि दहशतगर्दी है और उसका मुकाबला हथियारों से ही होना होता है। ठीक। हाँ, ये बात ज़रूर है कि पाकिस्तान की हमने माजी में बहुत से अमन मुआहदे भी किए। आप वो मौलाना सूफ़ी मोहम्मद से ले लें और उससे ले लें, फिर वो तहरीक नफाज शरीयत मोहम्मदी एंड सो ऑन,
وہ تو ریکارڈ ہے نا, وہ ایسی چیز ہے جس کو کوئی اریز نہیں کر سکتا. بٹ واٹ ہیو وی کم ڈاؤن ٹو, دیٹ از اے سنگل ایشو, سنگل پوائنٹ ایجنڈا, اور وہ یہ ہے کہ ایک کوئی بھی رسپانسبل اسٹیٹ ہو وہ دہشت گردوں سے نیگوشیٹ نہیں کرے گی. اور ٹی ٹی پی ہو, بی ایل اے ہو, وی ہیو اے پروون ٹریک ریکارڈ, وی ہیو اے فیکٹ بیسڈ رپورٹ, ہماری بنائی ہوئی نہیں, یو این کی. آپ کی گفتگو سے مجھے لگ رہا ہے کہ مجھے کہنا نہیں چاہیے لیکن وہ کہتے ہیں نا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا ہے, مطلب کوئی اس طرح کی سچویشن ہے کہ بالکل میں آئی تھنک وہ ذرا تھوڑا سا اس میں ایک سرکازم بھی آ جاتا ہے, یا پھر وہ ایک بڑا پومپس سا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے ایون آن آر پارٹ. ہم یہ کہتے ہیں فلانے کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا. آئی تھنک ریالٹی, میں سمجھتا ہوں ریالٹی چیک, اور وہ جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں, جب آپ کو پتہ لگتا ہے کہ یار میرا جو ایکسپوجر ہے وہ بہت بڑھ گیا ہے, اور آپ کو کچھ چیزوں کے بارے میں ادراک ہوتا ہے. دس از وٹ آئی لائک ٹو بلیو, دس از وٹ آئی لائک ٹو بلیو کہ آفریدی صاحب کو بھی اس بات کا اندازہ ہوا ہے کہ یار یہ ایسے نہیں ہے. جب سیکیورٹی فورسز یا بات کی جاتی ہے کہ جی ہم نے انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کرنے ہیں اور ہزاروں کی تعداد میں کیے ہیں اور اتنے دہشت گردوں کو لیمنیٹ کیا ہے, تو وہ بغیر کسی وجہ کے نہیں ہو رہے. اور دوسری بات, جب یہ کہا جاتا ہے کہ دہشت گردی کے خلاف آپریشن حل نہیں ہے, دیکھیے آپ اس کو اگر کامن سینسیکل ویو بھی اس کا لیں, کیا پاکستان کی خیبر پختونخوا پولیس, ایف سی, فوج, کیا انہیں شوق ہے اپنے آفیسرز اور جوانوں کو شہید کروانے کا؟ بالکل ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو نہیں ہو سکتا نا. جن گھروں میں وہ جنازے جاتے ہیں شہداء کے, وہ ٹھیک ہے ان کے جو گھروں کے سربراہ ہوتے ہیں وہ خوش دلی سے جی وہ کہتے ہیں اور موٹیویٹ کرتے ہیں کہ جی ہمارے 110 بچے بھی ہوں تو اس ملک پہ قربان. بٹ رات کو کسی پیر میں جب وہ تمام شور و غل سے علیحدہ وہ والدین بیٹھتے ہیں اور ان کے جوان بچے اس وقت قبر میں اتر چکے ہوتے ہیں, تو یہ ان کو پتہ ہوتا ہے کہ وہ کس ایگنی کے ساتھ زندگی گزاریں گے. سو آئی تھنک میں تو ایٹ لیسٹ آئی لائک ٹو بلیو, انلیس کہ کل کچھ اور ہو جائے, کوئی نئی اسٹیٹمنٹ آ جائے, کوئی نئی چیز سامنے آ جائے, میں سمجھتا ہوں کہ شاید آفریدی صاحب کو بھی اس بات کا ادراک ہو رہا ہے کہ ایسا ہی ہونا ضروری ہے اب جو آج کل ہو رہا ہے. یہ یعنی پھر تبدیلی آ رہی ہے پھر تو, یعنی وزیر اعلیٰ کے اندر ایٹیٹیوڈ کے اندر, اپروچ کے اندر, چلے مثبت تبدیلی, اس کو مثبت کہنا چاہیے, مثبت تبدیلی آ رہی ہے. لیکن جو ہم نے ریسنٹلی 27ویں آئینی ترمیم کے دوران ہم نے دیکھا کہ اپوزیشن کو بالکل بھی آن بورڈ نہیں لیا گیا, بالکل سیپریٹ ہی ان کو رکھا گیا, اور شاید ان کی ضرورت بھی نہیں تھی, شاید اسی وجہ سے, نمبرز گیم کی وجہ سے. تو پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ کیا آہستہ آہستہ اپنے آپ کو واپس فولڈ کے اندر لائے گی, چیزوں کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں گے؟ کیونکہ آفریدی صاحب کے آنے سے ایک امپریشن یہ آ رہا تھا کہ جناب خان صاحب نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ ہیڈ آن کولیشن ہوتا ہے تو ہوتا رہے. پھر منصور صاحب یہاں پہ ایک چیز جو سب سے زیادہ آئی تھنک قابل نوٹس کرنے والی جو ہے وہ یہ ہے کہ سب سے زیادہ دہشت گردی میں نقصان کس کا ہو رہا ہے, اور وہ خیبر پختونخوا کا ایٹ دس مومنٹ ہو رہا ہے. جس کا نقصان ہو رہا ہے اس کو پین بھی فیل ہوتا ہے. اب اس پین کو وہ ڈسکرائب کیسے کرتا ہے, وہ فیڈرل گورنمنٹ کے سامنے, آپ کے اور میرے سامنے کیسے رکھتا ہے, اس کے طریقہ کار کے اوپر ہم بات کر سکتے ہیں. یہاں پر صرف تحریک انصاف اکیلی جماعت نہیں تھی جو یہ بات کرتی آئی کہ آپریشن کی جگہ مذاکرات کریں, بات کر لیں اور ایٹ لیسٹ ہمیں آن بورڈ لے لیں. ورنہ یہی سی ایم تھے علی امین گنڈا پور صاحب, تب بھی آپریشنز ہوتے رہے, تب بھی جو تحریک انصاف ایز اے پولیٹیکل پارٹی ان کا سٹانس اور تھا, لیکن آپریشنز ہوتے رہے. اور وہ بعد میں آپ کو اور مجھے سب کو پتا تھا کہ علی امین گنڈا پور صاحب سپورٹ بھی کرتے رہے, جو بھی سپورٹ بیس چاہیے تھی وہاں سے فیڈرل گورنمنٹ کو, اداروں کو, ملتی بھی نہیں وہاں سے. اینڈ آئی ہیو ٹو سیکنڈ منیب صاحب آن دیٹ کہ جب آپ سی ایم بن گئے, جب آپ کا وہ پورٹ فولیو آ گیا, جب آپ کو وہ ایکسپوجر مل گیا, جب وہ میٹنگس کا اس انفارمیشن کا حصہ بن گئے کہ واٹ ایگزیکٹلی از گوئنگ آن, تو وہاں پر بھی اگر تھوڑی بہت تبدیلی بھی آئی بھی ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن اس میں ریزنس کیا ہے آپ کے خیال میں؟ یہ ریزنس ہے یا اس کے آپ کے خیال میں جس طرح راجہ پرویز اشرف صاحب کی ایک کل کی تقریر تھی کہ ہونتے سے قابو کر لیا سارا, 27ویں آئینی ترمیم کے بعد بھی جو ہے بہت سے لوگوں کو ریالٹی چیک مل گیا کہ نہیں ہم جو سوچ رہے تھے اب تو وہ بالکل ہی دروازے بند ہو گئے, وہاں سے کچھ بھی نہیں ہونا. ویسے اگر ریالٹی چیک تو 26ویں آئینی ترمیم پہ بھی مل گیا تھا نا, 26ویں آئینی ترمیم پہ تو اس سے بہت زیادہ کچھ ہوا. چلیں اس کو پرو, آپ اس کو 26ویں آئینی ترمیم پرو میکس سمجھ لیں. ہاں اس کو پرو میکس سمجھ لیے, لیکن جو فورس یا جو طریقہ کار 26ویں آئینی ترمیم پہ تھا, بلاول صاحب کی اسٹیٹمنٹس آن ریکارڈ ہیں, روٹ میجورٹی یہ کریں گے وہ کریں گے ایوری تھنگ. اس دفعہ تو اتنی فورس بھی استعمال نہیں ہوئی, اس دفعہ تو نمبر شمبر پورا کر لیا ہوا تھا, 2 ایک سینیٹر چاہیے تھے رائٹ لیفٹ سے, جے یو آئی سے لے لیا, پی ٹی آئی کا لے لیا, اور انہوں نے اپنا کام کر لیا. لیکن ڈو یو تھنک کہ جو آج حالات جو G11 میں ہوا, جو وانا میں کل سے ہو رہا تھا, وہاں پر راجہ پرویز اشرف صاحب جیسے سینئر پولیٹیشین جو سابقہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں پاکستان کے, ان کو فلور آف دا ہاؤس پہ کھڑے ہو کس طرح کی اسٹیٹمنٹ دینی چاہیے تھی؟ وازنٹ اٹ اباؤٹ ٹائم کہ آپ اکٹھے ہو کے بات کرو کہ یار جو ہویا ہو گیا, آگے چلتے ہیں, ہم تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھ کے آگے چلتے ہیں. سلمان اکرم راجہ صاحب آج بھی نہیں مل سکے. That's what I'm saying نا, کہ وہی تو میں کہہ رہا ہوں کہ بھائی آپ کو آگے چلنے کی ضرورت تھی. آپ نے 27ویں آئینی ترمیم بھی کر لی ہے, 28ویں کی گفتگو بھی ہو رہی ہے, منسٹرز ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے کہہ رہے ہیں کہ بھائی 28ویں بھی آئے گی, آپ 28ویں لے ہیں, 29ویں لے ہیں, 30ویں لے ہیں. لیکن پرابلم پھر وہی کہ جو کے پی میں ہو رہا ہے, جو بلوچستان میں ہو رہا ہے, جو آج اسلام آباد میں ہو رہا ہے, کیا سلوشن اس کا یہی ہے؟ کیا ترمیم سے آپ سب کچھ روک لیں گے؟ روکنے کے لیے آپ کو سب کو اکٹھے بیٹھنا پڑے گا.
आपको तहरीक इंसाफ को भी ऑन बोर्ड लेना पड़ेगा। आप मानिए या ना मानिए, एक सूबे में उनकी हुकूमत है और फेडरल गवर्नमेंट के मर्जी के बगैर वहां का चीफ मिनिस्टर री इलेक्ट होकर आया, दोबारा से नया चीफ मिनिस्टर उनका इलेक्ट होकर आया और एक एमपी आप इधर से उधर नहीं कर सके। दैट मीन्स कि वो सेंटिमेंट भी समझते हैं, वो पब्लिक पल्स भी समझते हैं। आपने ऑपरेशन करना है, 100 दफा कीजिए, ऑन बोर्ड ले लीजिए, बैठ के उनसे बात कर लीजिए। और एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, बीइंग पाकिस्तानी, लाहौर में बैठे हुए, इस्लामाबाद में बैठे हुए, आई डू अंडरस्टैंड कि ऑपरेशन के अलावा हमारे पास सोल्यूशन नहीं है, लेकिन जब अगला बंदा कह रहा है कि मेरे से बात कर ऑन बोर्ड से क्या मुराद है आपकी? एटलीस्ट बैठ के बात कर लो ना उनसे। क्या बात कर? जब वो बार बार कहते हैं कि आप लाहौर में बैठे हैं कि जनाब हम फलां जगह गुलबर्ग का वो एरिया वहां पे ऑपरेशन करने लगे। मैं एक्सप्लेन कर देता हूं उनकी रिजर्वेशंस क्या हैं, कोलैटरल डैमेज, जिसके ऊपर वो बार बार बात करते हैं। बैठ के उसको वे आउट कोई ना कोई बना लीजिए, एक्सप्लेन कर दीजिए कि भाई जब आप इस तरह के बंदे को कोलैटरल डैमेज के हवाले से पिछले दिनों डीजी आईएसपीआर की ब्रीफिंग थी जर्नलिस्ट के साथ, उनसे एग्जैक्टली यही सवाल पूछा गया कि जी कोलैटरल डैमेज, इसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रिजर्वेशन हैं, क्या कहेंगे आप? उन्होंने उसको जो डिफाइन किया उस वक्त वहाँ पे, मैं भी वहीं पे मौजूद था, उन्होंने कहा जी ये कोलैटरल डैमेज का जो लफ्ज़ है ना, बराए मेहरबानी सहूलतकारों को आप कोलैटरल डैमेज का नाम मत दीजिए। फेयर एनफ। अगर किसी घर के अंदर किसी को पनाह दी गई है, किसी दहशतगर्द को पनाह दी गई है, या उसका स्टॉक पाइल्स वहाँ पे है, उसका एम्यूनेशन वहाँ पे है और वहाँ पे कोई ऑपरेशन किया जाता है, तो उसको फिर आप ये मत कहिए कोलैटरल डैमेज है। बिल्कुल ठीक। कोलैटरल डैमेज कोई तो और चीज एट द सेम टाइम वही इन्फॉर्मेशन पब्लिक कर दीजिए ना, कम से कम आप और मैं बैठ के कि जो आप कहते हैं कि जो तहरीक इंसाफ क्लेम करती है कोलैटरल डैमेज है, वहीं पर जहाँ पर ऑपरेशन होता है पब्लिक कीजिए कि भाई ये दहशतगर्द था, फलां जगह छुपा हुआ था, फलां बंदे इसको तो होती है सपोर्ट बेस दे रहे थे, फलां लोग इसको सपोर्ट दे रहे थे, जिसको आप कोलैटरल डैमेज कह रहे हो, तहरीक इंसाफ जिसको कोलैटरल डैमेज कहती है, तो ये सपोर्ट दे रहे थे उसको। पब्लिक कीजिए, उनका वो आर्गुमेंट भी नल एंड वॉइड कीजिए, ताकि आप, मैं, इमरान साहब, हम सारे बैठकर ये तो कह सके कि भाई जिसको आप कोलैटरल डैमेज कहते हो वही सहूलतकार है उनके। मेरे ख्याल में इमरान साहब ये तो काफी दफा एक्सप्लेन किया जा चुका है मेरे ख्याल में, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है, अब या तो उनकी बेसिकली जाहिर बात है वो हल्के की पॉलिटिक्स करते हैं, उनकी सेंसिटिविटीज और होती हैं, उनको लगता है कि इससे इनका वोटर बेस जो है वो डिस्टर्ब होता है जब इस किस्म के ऑपरेशन होते हैं। बड़ा ना ये पेचीदा सा मामला है। देखें, बात ये है कि अपनी गलती तस्लीम करने में हमारे यहाँ मसला बहुत बड़ा ये है कि हम अपनी गलतियाँ तस्लीम नहीं करते। ठीक, ये बात कहाँ से शुरू हुई थी, फिर वो गड़े मुर्दे खाड़ने वाली बात हो जाएगी। किसने ये जहाद शुरू करवाया था, क्यों करवाया था, उसका फ़ायदा क्या हुआ, उसका नुकसान क्या हुआ, फिर वो जो वॉर एंड टेरर शुरू हुई, दोनों दफ़ा जब भी ये वाले फ़ैसले किए गए, पाकिस्तान में कोई मुंतखब हुकूमत नहीं। गड़े मुर्दे अगर हम ना उखाड़े हैं, हम आज की तारीख से, इस नवंबर की इस तारीख से अगर आगे मूव करना है, क्या करना चाहिए? मेरा ख्याल है कि नेशनल एक्शन प्लान मौजूद है और वो एक ऐसा डॉक्यूमेंट है जिसके ऊपर पूरी कौम का इत्तफाक था। इवन जो आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो भी सिग्नेटरी है उसकी, और उसी के ऊपर अमल होना चाहिए जिसके ऊपर उन्होंने अमल रोक दिया हुआ था। ठीक, और उनको एहसास दिलवाना चाहिए कि ये लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो रिजर्वेशंस हैं उसको किस तरह एड्रेस किया जाए? रिजर्वेशन? रिजर्वेशंस मिसाल के तौर पे 27वीं आईनी तरमीम के ऊपर जो उन्होंने पोजीशन ली हुई है। अच्छा नहीं, 27वीं आईनी तरमीम और दहशतगर्दी मेरा ख्याल है दो अलग अलग हैं, लेकिन जाहिर बात है उनको ऑन बोर्ड लेने के लिए आप उनको दीगर मामला में ना आप उनको खान साहब से मिलने दे रहे हैं, ना 27वीं आईनी तरमीम के ऊपर उनको ऑन बोर्ड ले रहे हैं। अब बंदा उनका टूट रहा है सेनेट के अंदर, तो फिर मतलब मौलाना का भी टूटा, मौलाना का भी टूट रहा है। चलें, आपने अच्छा किया, और यकना शुद्ध शुद्ध और पाकिस्तान लेंगे वो मौलाना साहब के थे तो फिर तो अबड़ू साहब भी देखे तहरीक इंसाफ के थे, ये वही है अबड़ू साहब जो बिलावल साहब के सामने इलेक्शन लड़ने से इनकार करके सब बैठ गए। ये बंदे टूटना, बंदे इधर उधर जाना, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में नहीं होता था। गलत है ना, बिल्कुल गलत दफा कहा जाए गलत। हम अपना कोर्स जो है वो ठीक नहीं कर रहे और वो नहीं होगा जब तक हम अपनी गलतियों का एतराफ नहीं करेंगे। 4 साल के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मिसाल के तौर पे इसी तरह कोई इलेक्शन हो रहा हो, ऐसे ही करेगी, और इसी तरह नून लीग का कोई बंदा टूट जाए, ऐसे ही करेगी, तो हमें तो हर दफा कहना चाहिए ना भाई ये गलत मैं है। अभी कह रहा हूं, हम अगर उस वक्त इमरान शफकत साहब मेरे सामने बैठे हैं, अच्छा, इमरान साहब नून लीग के 4 बंदे टूट गए, तो उन्होंने कहा उससे कौन सी बात है, जब उनका दौर था तो पीटीआई के नहीं टूटे थे। ये कोई हल तो नहीं है ना इस चीज। नहीं, ये हमारे यहाँ तो ऐसे ही चल रहा है। लेकिन मैं, अगर मुझसे आप 27वीं यानी तरमीम का पूछे तो मेरा ये ख्याल है कि इसके ऊपर डेलिब्रेशन उसी तरह होनी चाहिए थी जिस तरह 18वीं तरमीम के ऊपर हुई थी। तो नहीं हुई ना, नहीं हुई ना। क्यों नहीं हुई? क्यों नहीं हुई आप बताइए, क्यों नहीं? सवाल मैं करना, जवाब तो सीधे देना है, सवाल करिए यार। इसलिए नहीं, देखें कि बात ये है कि जो हम ना इधर उधर से कान पकड़ लेते हैं, मसला ये है कि हम अपने फंडामेंटल्स ठीक नहीं कर रहे, हम अपनी बुनियादों के ऊपर वापस नहीं जा रहे। बुनियादें पाकिस्तान का दस्तूर है, आइन है, और जो असल मानों में है, और जो जिसका जो हक है उसको वो हक मिलना चाहिए। आपके ख्याल में अच्छा देखें, पाकिस्तान तहरीक के इंसाफ बार बार ये मौक़िफ़ पेश करे, मैं उनके सोशल मीडिया फीड को मैं देख रहा था या उनके मुख्तलिफ रहनुमाओं की मैं गुफ्तगू सुन रहा था, उन्होंने कहा ये खान साहब का डर है जिसकी वजह से 27वीं आईनी तरमीम आई है।
खान साहब का डर, खान साहब के डर से कौन सी तरमीम आई है वैसे 27वीं आईनी तरमीम में से कौन सी? आईनी अदालत मेरे ख्याल में आईनी अदालत खान साहब तो मेरा ख्याल है अंगूठा चूसदे सन जो आईनी अदालत जो है 6 साल के लिए COD में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के चार्टर ऑफ नहीं अंगूठा तो नहीं चूसा है, ऐसी चलो ज्यादा ही हो गया। यार एक अलामती बात नहीं की लामती भी नहीं है, ऐसी भी कोई बात नहीं, क्या हो गया आपको? सिर्फ एक जुमला और फिर आगे इमरान साहब से आप ले लीजिएगा कि राजा परवेज अशरफ साहब की कल की स्टेटमेंट जिसको आपने कोट किया है, उस स्टेटमेंट से क्या आपको मुझे इंप्रेशन मिलता है कि सिर्फ पीटीआई या इमरान खान के लिए नहीं की कि जी ऐसी काबू कर लिया सारा? जी काबू कर मुझे नहीं पता, वो तो उनको पता होगा वो किस पैराए में बात कर रहे थे। नहीं लेकिन इससे पता लगता है ना कि सोच क्या है, इतने वो हुकूमती बेंचेस में सोच क्या है, इतने रिएक्शनरी क्यों हुए थे मुझे नहीं पता। मुझे नहीं पता, ना मैंने वो तकरीर सुनी है। उस तरह से एक क्लिप छोटा सा देखा है, वो बड़ा तप के बोल रहे हैं और इस तरह के वो है नहीं, इतने गुस्से में उमन वो आते नहीं। अगर इस तरह का स्ट्रक्चर का आपसे एक्साइटमेंट कह लें, नहीं एक्साइटमेंट नहीं थी, ये एक्साइटमेंट होगी ना। नहीं आप टाले ऐसी, अच्छा मुझे नहीं लगी, आपको लग रही होगी एक्साइटमेंट, मुझे नहीं। हमें धोबी पटका मार दिया जनाब, मुझे हाथ जिस तरह उन्होंने मारे हैं वो तो एक्साइटमेंट गुस्सा नहीं था वो, नहीं अच्छा नहीं, ये अगर आपको एक्साइटमेंट लग रही है। राय साहब पिंडीवाल है यार, थोड़ा सा उनको थोड़ा ये बेनिफिट दिया करे यार। वो नहीं राय साहब है, लेकिन मैं आपको बताऊं राय साहब का एक तारीखी मैं आपको बताता हूँ। राय साहब ने जब हालात खराब होते रहे ना पीपल्स पार्टी के एस्टैब्लिशमेंट, जब जरदारी साहब की तकरीर थी ईंट से ईंट बजाने वाली, मैंने आपको पहले भी कोट किया था, उससे अगले दिन जो इस्लामाबाद का दफ्तर है ना पीपल्स पार्टी का, उसमें राय साहब ने बाकायदा अपनी क़यादत में पाक फौज जिंदाबाद के नारे लगवाए थे। अच्छा राय साहब डैमेज रिपेयर में वो उनका बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, उनके मामला ठीक रहते हैं। वो पिंडी के ज्यादातर पॉलिटिशियंस के ठीक ही रहते हैं, मजबूरी है ना। शेख रशीद साहब के हाँ नहीं, वो शेख साहब की भी तो अब खराब हुए हैं, वरना शेख साहब भी एक जमाने में पार्लियामेंट में मिठाइयाँ बांटते थे, आजकल भी बांट रहे हैं कोई तो ये उमर भाई आपके ख्याल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए अब इसके बाद इस आईनी तरमीम के बाद हालात ज़्यादा ख़राब होंगे, या एक्चुअली जो मैं थोड़ी बहुत डिस्कशन यहाँ पे सुन रहा था वो ये कि कुछ चीज़ें जो हैं वो आहिस्ता आहिस्ता ठीक होंगी, वो जो गुस्सा अफरीदी साहब का भी था वो भी शायद अब थोड़ा सा सेटल डाउन हो रहा है? अच्छा, एक तो कौन से पहले हालात उनके लिए ठीक थे जिसमें मजीद क्या खराबी अब होनी है, इसके बाद फांसी ही देनी है, इसके बाद तो मेरे ख्याल और खराबी कोई रह नहीं। 28 पे 5 आउट होते हैं, 28 पे 9 आउट भी हो सकते हैं। नहीं वो ठीक है, लेकिन मैं उससे पहले ना खराब तो बहुत हो सकते हैं। मैं एक बात कहना चाहता हूँ कि तरमीम से हम एक थ्योरेटिकल बातें तो यहाँ कर सकते हैं, तरमीम से कितना कोई डिफरेंस आ सकता है या आया। मिसाल के तौर पे अगर 27वीं तरमीम ना होती तो क्या मुल्क के वजीर आजम के पास जो अथॉरिटी थी वो बहुत कोई ज्यादा थी, तो जिससे अब वो मिनिमाइज हो गई या कम हो गई। ग्राउंड रियलिटी वही है, जो इस्तिस्ना जो है वो ऑलरेडी चीज़ें इन प्रैक्टिस तो थे, कोई इसमें प्रॉब्लम वाली बात नहीं मेरे ख्याल से कोई, और ना ही कोई अदालतें पाकिस्तान में कोई इतनी आइडियल अदालतें थी जिनके कोई पर काट दिए गए हैं, कोई इस किस्म के फैसले वो दे रही थी। हाँ किसी के लिए प्रॉब्लम कर रहे तो शायद वो सेट कर लिए होंगे, लेकिन अवामी सतह के ऊपर कोई इस किस्म का इंपैक्ट नहीं है। एक मैं बात जरूर कहना चाहता हूँ, जहाँ ऑपरेशन के हवाले से बहुत बात हुई है, जी कोई पाकिस्तानी भी, तहरीक इंसाफ हो, पीपल्स पार्टी हो, नून लीग हो, XYZ कोई भी हो, वो दहशत गर्द के साथ नहीं खड़ा। जब हम ये कहते हैं ना कि वो कोई तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहा है, मैं उसकी एक मिसाल इस तरह से देना चाहता हूँ, एक शख्स ने कत्ल किया हो, आपकी नज़र के सामने किया हो, तो ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ को फॉलो करेंगे? आपने खुद देखा किसने कत्ल किया, ये कातिल है, या उसको फौरन फांसी के फंदे पे लेके जाएंगे? मैं इसकी मिसाल देना चाहता हूँ। जब हम बात क्या करना चाहिए, मैं जरा सर उसको एलेबोरेट कर रहा हूँ। जब हम ये कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ उसकी कोई मुखालफत कर रही है या उसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात के इज़हार कर रही है, अभी कोई पुरानी बात नहीं है। चंद दिन पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब डेरा इस्माइल खान में तकरीर कर रहे थे, उन्होंने कहा कि हम ठीक कर सकते हैं मामलात को, मुझे माहौल फराहम किया जाए। ये मौलाना साहब के अल्फाज हैं। इसका मतलब है कोई स्पेस मौजूद है, ठीक स्पेस भी मौजूद है और कोई अप्रोच भी मौजूद है। अब ये तहरीक इंसाफ का ताल्लुक मौलाना साहब से तो नहीं है। दूसरा, वो खैबर पख्तूनख्वा में कल एक जिरगा करने जा रहे हैं, उस जिरगे के ऊपर उन्होंने तमाम जमातों को दावत दी है, मौलाना के भाई भी जा रहे हैं, बताया गया जी ANP भी जा रही, सब जा रहे हैं। इसका मतलब है कि कोई अप्रोच एग्जिस्ट कर रही है। या और खासकर एक और बात मैं कहना चाहता हूँ, हम सब लाहौर में बैठे हुए हैं, देखिए सबसे बड़े स्टेक होल्डर पब्लिक है। ऑपरेशन के होना ना होना वो ज़ाहिर जिस तरह का भी फैसला होगा, लोग डिस्प्लेस होते हैं, बहुत कुछ मसाइल होते हैं, वो तो एग्जिस्ट करते हैं ना, बेशक वो आपके साथ भी खड़े हों, वो मुल्क के नारे लगाएं, सब कुछ भी लगाएं। जब उनके कुछ प्रॉब्लम्स हैं जो पॉलिटिकल पार्टीज को एड्रेस करने, जो उनको रिप्रेजेंट करती हैं, अगर कल सब लोग इकट्ठे हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि ड्यू प्रोसेस के ऊपर कोई मसला है। यानी मिसाल के ऊपर अतमाम हुज्जत करना है आपने, आप कह रहे हैं जी टॉक्स, सूफी मोहम्मद की यहाँ बात हुई ना, आपने बात की, अफगानिस्तान में डेलीगेशन आप लेके जाते रहे ना, सब कुछ होता रहा। तो अगर एक बार इस मुल्क की सियासी या पॉलिटिकल लीडरशिप, जो कि तरीके इंसाफ से मैं नहीं कह रहा, जब मैं मौलाना साहब का हवाला, सारा कुछ हो चुका है। नहीं देखे ना, ये हो चुका है, हो चुका होगा। आपने कभी TTP की प्रेस रिलीज पढ़ी? मैं कह रहा हूँ जी हो चुका होगा। मैं एक और कह रहा हूँ, अगर खैबर पख्तूनख्वा की जुमला सियासी जमातें जो हैं, उनको एक अतमाम हुज्जत के लिए आप मौका दे दें, आप यही कर लें, आपकी स्ट्रेटेजी आपके साथ खड़े होंगे, इसमें कोई कबाहत नहीं है। अब इस सब से जो हम कह रहे हैं कि जी वो तहरीक इंसाफ के रास्ते बंद हो जाएंगे, ये कुछ होगा,
میرے خیال سے اس ساری ترمیم سے تحریک انصاف کو ڈرنے کی کیا ضرورت ہے؟ وہ تو آلریڈی اس میں سے کر رہے ہیں. 26ویں ترمیم ہوئی, مولا صاحب کا نے پتہ صاف کر دیا. مولا صاحب آج کہاں پہ ہیں؟ یہ 27ویں ہونے دینا ذرا. آپ دیکھیں گے پیپلز پارٹی کہاں پہ ہوتی ہے. پھر شاید جس 28ویں کا ذکر کیا جا رہا ہے, جس میں رانا ثناء اللہ نے بات کی, فیصل وابڈا تو کہہ رہے ہیں 27ویں ہو گئی ہے, اب 28ویں پہ جاؤ. یہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی نے بھگتنا ہے. تحریک انصاف تو آلریڈی بھگت رہی ہے ایز اے پولیٹیکل پارٹی. تو میرے خیال سے کوئی ایسا میجر ڈفرنس سیم پیج شروع ہو جائے گا. نہیں, سیم پیج شروع ہو یا نہ ہو. سیم پیج وہ کہہ رہے ہیں نا کہ پھر ان دو پیپلز تحریک انصاف بھگت رہی ہے, پیپلز پارٹی اور نون لیگ بھگتے گئے. پہلے بھگت رہی ہے. نہیں, یہ دو جماعتیں پہلے بھگت رہی. ہاں جی یہی کہہ رہے ہیں نا. جی میں بالکل کہہ رہا ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ کہہ رہے ہیں, میں کہہ رہا ہوں, آپ مجھے ایلیبریٹ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ سیم پیج یہ ٹوٹے گا, وہ بحال. میں کوئی سیم پیج کے حوالے سے میں ایز اے پولیٹیکل پارٹی بات کر رہا ہوں کہ آپ نے غیر اعلانیہ تحریک انصاف کے اوپر پابندی ہے. جو میں جملہ بار بار کہتا ہوں, تحریک انصاف کو دیوار میں جو آپ نے چنا ہوا ہے, ٹھیک ہے, وہ مسلم لیگ نون پیپلز پارٹی آ جائے. اور یہ ہوتا ہے, کوئی پہلی بار ہونا ہے کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ یہ سب نہیں ہوا؟ کیا نون لیگ کے ساتھ نہیں ہوا؟ یہ کون سی ایسی سائنس ہے کہ ایسے حالات و واقعات ٹھیک ہو گئے ہیں, آپ صرف ہمیشہ تحریک انصاف کو اس طرح سے. لیکن 28ویں ترمیم میں کیا آ سکتا ہے؟ 27ویں جو آپ کہہ رہے ہیں 28ویں, یہ مسلم لیگ نون کا کمال ہے. جب ہم سب سوچ رہے ہوتے ہیں کچھ نہیں آ سکتا, وہ 27ویں میں نکال کے کریں گے, یہ آ سکتا. منیب صاحب 28ویں ترمیم میں کیا آ رہا ہے؟ دیکھیں, جب 26ویں ترمیم ہوئی تھی تو اس وقت جو انفنشڈ ایجنڈا تھا, اچھا جی, اس میں سے کچھ ایجنڈا آپ کے سامنے ابھی آ گیا. ٹھیک ہے جی. کچھ ایسی چیزیں تھیں جو ایک جگہ موجود تھیں, ٹھیک ہے جی, کہ یہ ہم نے کرنی ہے. اچھا, پھر اس میں ابھی تھا تو بڑا لوڈڈ ایجنڈا, لیکن کہا گیا اچھا چلو یار منیمم کنسنسس کن چیزوں پہ ہوتا ہے, چلو پنجابی کہتے ہیں انہوں نے ٹپائیے نا, یہ ہو گیا. اچھا, اب جو ریمیننگ ایجنڈا ہے وہ تو اپنی جگہ موجود ہے. اس میں ایک سب سے بڑا ایجنڈا ہے, اور آئی کین کنفرم اٹ ٹو یو, وہ ایسے سمجھے کہ وہ کم از کم پیپر کے اوپر تو وہ پتھر پہ لکیر ٹائپ بنا ہوا ہے کہ جی ہم نے جو فارمولا ہے NFC والا وہ ریوائز کرنا ہے. اچھا, کیونکہ اس کا تو آرگیومنٹ یہ ہے جی کہ آپ 10 SIFCs بنا لیں, اور میں نے آج بھی کہا کہ جی آپ بے شک 10 IFCs بنا لیں, فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب جیسے 10 لوگ اور آ جائیں, پرائم منسٹر جیسے 10 لوگ اور, ساروں کو بلا لیں, پھر بھی آپ کا جو پرابلم ہے روٹ کاز وہ آپ کا وہاں پر ایگزسٹ کرتا رہے گا. اس کے اوپر پھر یہ آرگیومنٹ ہے حکومت کا جی کہ یہ ہمارا پرابلم رہے گا, وی ہیو ٹو چینج اٹ. چلیں, میرا صرف پوائنٹ یہ ہے کہ ایون دو یہ چیزیں ایگزسٹ بھی کرتی ہیں, پرابلم یہ ہے کہ جس طرح 26ویں ترمیم کی بات ہو رہی تھی, 26ویں ترمیم میں آصف علی زرداری صاحب کو بطور صدر استثناء دینے کا معاملہ تو کہیں تھا ہی نہیں. یہ 27ویں میں گھس کس طرح گیا بیچ میں؟ دیکھیے, اب ظاہری بات ہے, جو یہ زرداری صاحب یعنی صدر مملکت کو ایک کانسٹیٹیوشنل امیونٹی اگینسٹ کرمنل پروسیکیوشن ویسے تو وہ موجود تھی آئین کے اندر ڈیورنگ دا ٹائم جب وہ صدر رہے, ٹھیک ہے جی. اب یہ جو فار لائف ہے یہ PMLN کی خواہش تو نہیں ہو سکتی, ٹھیک ہے جی. یہ تو ظاہری بات ہے پرپوز کچھ پیپلز پارٹی کے دوستوں کی طرف سے بھی کی گئی ہوگی. نہیں تو جیسے پرائم منسٹر نے کو پرپوز کی گئی PMLN کی طرف سے, اور انہوں نے وڈرا کر لی کہ نہیں جی یہ نہیں ٹھیک, تو اور اسی طرح پر پریزیڈنٹ صاحب بھی کر سکتے تھے اگر ان کو بھی یہ ٹھیک نہ لگتی. لیکن بہرحال سینٹ سے اب یہ پاس ہو گئی. دیکھیے یہاں آرگیومنٹ کیا ہے, یہاں آرگیومنٹ صرف یہ ہے کہ یہ جتنی بھی ہم بحث کر رہے ہیں, چلیے یہ جتنی بھی ترمیم ہوئی ہے, 26ویں ہوئی, یہ 27ویں ہوئی, میں نہایت احترام اور احتیاط سے عرض کروں گا, دیکھیے نہ یہ کوئی جمہوریت کی بالادستی کے لیے, نہ یہ کوئی آئین کی بالادستی اور قانون کی بالادستی کے لیے, یہ آپ اس نظام کی بالادستی کے لیے تو ضرور ہو سکتی ہے. اچھا, یہ نظام جمہوری نہیں ہے. اگر آپ کو نظر آتا ہے, اگر آپ کو نظر آتا ہے تو اگر آپ کو نظر آتا ہے, میں نے تو چشمے لگائے, مجھے نہیں آتا. آپ میرے سے نظام کے لیے تو نظام جمہوری نہیں ہے. نہیں, آپ یہ بورو آپ یہ بورو کر لیں, آپ یہ بورو کر لیں, اور اگر آپ کو اس سے بھی اگر نظر نہیں آتا تو پھر میں کیا کہہ سکتا ہوں. اور یہ نظام کسی کو تبدیل بھی نہیں کرنا, کسی کو بھی نہیں. پی ٹی آئی کو تو کرنا نہیں. دیکھیں آپ نے ٹویٹس دیکھیے, خدا کا نام لیں. عمران بھائی سے میں اجازت لیتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں سے بھی میں صرف اتنا عرض کروں گا, دیکھیے یہاں لڑائی ابھی تک صرف وہ یہ ہے کہ بھئی اینو کڈو تو مینو لے آؤ تو اینو کڈو, اور لڑائی ٹوٹل یہ ہے. یہاں میں معذرت کے ساتھ کہہ رہا ہوں, میں نے کئی دفعہ کہا ہے, جس سے بہت سے تحریک انصاف کے دوست جن سے ہم آف دا ریکارڈ ملتے ہیں وہ ایگری کرتے ہیں کہ یار جب ہماری باری آئے گی ہم نے اس کے ساتھ صرف ضرب لگانی ہے, ضربے 2 یا ضربے 3. منیب بھی میں ریکویسٹ کروں گا آپ سے تھوڑا سا پلیز اس کو ایکسپلین کر دیجیے گا, جسٹ فار مائی انڈرسٹینڈنگ. جب آپ کہتے ہیں کہ باریوں کے انتظار میں بیٹھے ہوئے, تو جب 8 فروری کا الیکشن ہوا, مجھے یہ پتا ہے یا میڈیا نے یہ رپورٹ کیا, ہم سب نے بھی یہ رپورٹ کیا کہ پیپلز پارٹی PTI کو بار بار آفر کرتی تھی کہ گورنمنٹ بناؤ, ہم ووٹ کرتے ہیں. اگر
हुकूमत ही लेना पर्पस था, इमरान खान या किसी और का प्राइम मिनिस्टर बनना ही पर्पस था, तो पीटीआई ने क्यों नहीं लिया दैट टाइम गवर्नमेंट? देखिए बड़ा अच्छा सवाल है। मैं आपको बिल्कुल मैं आपको बड़ा आसानी से एक्सप्लेन कर देता हूँ। बहुत सारी चीज़ें आप कैमरास के लिए करते हैं, कैमरों को दिखाने के लिए करते हैं, पब्लिक कंजम्पशन के लिए करते हैं। अब मैं दोबारा आपसे कहूँगा कि क्या आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी ने ऑफ़र करनी थी, और अगर तहरीक इंसाफ के दोस्त कहते कि चलें यार पीपल्स पार्टी कम से कम नून तो बाहर रहेगी ना, हम इनके साथ मिलकर हुकूमत बना लेते, तो सब कहते वेरी गुड आ जाओ हुकूमत बना लो। ऐसे नहीं होता, कुछ चीज़ें आप सिर्फ पब्लिक कंजम्पशन के लिए कर रहे होते हैं। जिस तरह बहुत से पीपल्स पार्टी के दोस्त ये कहते हैं कि वो जी हमें ऑफ़र हुई थी कि जी आधा वक्त आप वज़ीर आज़म बन जाए और आधा वक्त जो है वो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बन जाए। ये बहुत सारी बातें वो होती हैं जो आप कंजम्पशन के लिए कह जाते हैं। फैक्ट ऑफ द मैटर ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इक़्तिदार में नहीं आना था। फैक्ट ऑफ द मैटर ये था कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट पड़ा, तमाम तर मसाइल के बाद भी लोग बाहर निकले। इलेक्शन के दिन मैं भी बाहर वोट डालने गया, फॉर्चुनेटली एट द टाइम कि मैं खुद वोट डालने जाऊं। लोगों ने बगैर इस चीज़ को ज़हन में रखे हुए कि झंडा कौन सा है, कैंडिडेट कौन सा है, वो अंदर जाके सिर्फ लोगों से ये पूछते थे इसमें आपको पता है तहरीक इंसाफ वाला कौन है। तो ये वो चीज़ है जो हमने खुद फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस की है। मसला पीटीआई की गवर्नमेंट केपी में इस सब बिल के खिलाफ बनी है। देखिए मैं अब आपको ये बताता हूँ। देखिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं। आप अगर एक मिनट है, इस सवाल का जवाब आप खुद दें। पहले एक्सप्लेन कर ले फिर मैं आप अपना प्रोग्राम शुरू करें ना। आप बताएं, आपके ख्याल में विल के साथ नहीं बनी? किसकी विल के साथ? पीटीआई की गवर्नमेंट लोगों की विल के साथ बनी। नहीं, अच्छा वो सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की हद तक लोगों की विल के साथ बनी। भाईजान आपने कोई सेफ्टी वेल्व रखना होता है। सर मैं आपको उसकी रीजन दे देता हूं। सेफ्टी वेल्व भी रखना होता है। मैं एक रीजन दे देता हूं, ठीक है फिर मैं सेकंड नहीं मानता, लेकिन मैं उसकी एक रीजन और भी दे देता हूं आपको कि वहां पर आपने देखा 2 रिसेंट इलेक्शन हुए हैं, एक सीएम केपीके का और एक उसके बाद हुआ खुरम ज़िशान वाला सेनेटर का। एक एमपीए का वोट उनका इधर से उधर नहीं किया। सो वहां पे मेरी परसेप्शन है, दैट्स व्हाट आई थिंक, कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पीटीआई की ग्रिप या पैरा अवामी पैरा जो है, आपके ख्याल में वहां पे एमपीएस ने एफिडेविट साइन नहीं किए? बहुत सारे ने किए होंगे, बहुत सारे ने किए होंगे। बड़े झगड़ा साहब ने अभी तक पीछा नहीं छोड़ा, अभी तक सफर कर रहे हैं, अभी तक सफर कर रहे हैं। मैं पूछ रहा हूं एफिडेविट साइन हुए में कि नहीं? बहुत सारे ने किए होंगे, मैंने तो नहीं कहा। लेकिन पंजाब की इंफॉर्मेशन आपके मेरे पास है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की बाय नेम इंफॉर्मेशन मेरे पास नहीं है। नहीं, मैं उनके अपने रहनुमा कह रहे हैं भाई, हम जरूर किए होंगे, जरूर किए होंगे। उनके अपने रहनुमा तो ये भी कहते रहे कि 22 एमपीएस जो हैं जो चले जाएंगे। जब अली गंडापुर साहब आउस्ट हो रहे थे, जब जा रहे थे, तो वो ये भी कहते थे कि 22 एमपीएस है भाई, अगर मुझे हटाओगे तो उधर चले जाएंगे, लेकिन नहीं गया, कोई बंदा भी नहीं गया। अभी 100 मतलूब नहीं था ना। मैं सिर्फ एक बात फिर मैं मतलूब नहीं हुआ, हुकूमत को तो मतलब था। आपके वफाकी वज़रा बैठ के प्रेस कॉन्फ्रेंस करते रहे कि नहीं आने देना भाई, नहीं आएगा। वो तो फिर डीजे एसपीआर ने भी कहा था, तो फिर उन्होंने नहीं चाहिए था ना भाई। वो तो आपके फिर अगेन वो पब्लिक ये कहते रहे कि नहीं बढ़ने देंगे भाई। उनका कहने का मेरे ख्याल में राय साहब, अगर हम जरा सिर्फ सम अप कर दें लोगों की आगाही के लिए, राय साहब अपना आर्गुमेंट ये बिल्ड कर रहे हैं कि जनाब खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जो हुकूमत बनी है ना, वो अवामी प्रेशर की वजह से बनी है, उसके आगे कोई चीज खड़ी नहीं हो सकी। ऐसे ही और पंजाब में अवामी प्रेशर नहीं था। हाँ, पंजाब में लोग नहीं पैरा दे सके ना, पंजाब में लोग उतना पैरा नहीं दे सके। आपके ओके के अंदर एक साथ ठीक है, मतलब मैं ओके में ना मुझे सुनाई, मैं उनकी बात से इत्तेफाक कर रहा हूं कि पंजाब में प्रेशर, पब्लिक प्रेशर नहीं था। मैं तो इत्तेफाक कर गया हूं जी, ठीक है। सिंध में नहीं था। अबू साहब आज तक कहते हैं भाई कल वोट कर गए, वो कहते हैं भाईजान जब मेरा पिछली दफा 10 लोग उठाए गए मेरी जमात मेरे साथ नहीं खड़ी हुई, लिहाजा हम गोइंग टू वोट फॉर इट। बहुत सारे लोग इस तरह के और है, मतलब और छोड़िए, हम पीटीए को बार बार क्रिटिसाइज करते हैं। नहीं तो फिर अरेंजमेंट था, ये जो मुनीब साहब ने बात की, ये अरेंजमेंट था। उधर एक सेफ्टी वॉल्व रखना था, एक वो वहाँ से प्रेशर लीक होता रहे और उनको थोड़ा सा एक रिलीफ मिलता रहे। ओके, और वहाँ के मरूजी इलाज भी थोड़े से इमरान साहब, फिर मैं तो इसको एज ए ट्रैप देखूंगा। मेरी नजर में तो फिर ये ट्रैप है जिसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कह रही है अच्छा जी ठीक है, आपने बोल के बच्चा 1 रुपया मांगता है, उसको चवन्नी हाथ में पकड़ाओ कि जी बहुत शुक्रिया। में भी हो सकता, ये तो फिर वही वाला तरीका है ना, बिल्कुल। जल पुत्र रहते थे खुश हो। जो मैं बात ये ना, मैं तो आप सब में सबसे ज्यादा कमजोर आदमी हूँ। मैं तो ये कहूंगा मुझे नहीं पता मेरे कैमरे में भी मुझे नहीं पता कि क्या हो रहा है भाई उधर, लेकिन एक बात जरूर है, जो ये सारा प्लान जो हमारे जिन दोस्तों ने किया होगा, वो तुम्हारी तरह मेरी तरह कमले थोड़ी नहीं। ठीक है, चलिए मैं आपको अपने साथ शामिल कर लेता हूँ। वैसे आप बहुत सियाने, शामिल कर लिया मैंने कहा वैसे मुझसे ज्यादा सियाने यार मामले में। ये इतने ताकतवर है किसी को भी शामिल कर सकते
मैं एक बात इन कैमरों के सामने अपने तमाम दोस्तों के सामने अर्ज कर दूं कि देखें, ये ज़हन में रखें, हमारा काम नहीं है कि हम सियासी जमातों को मशवरे दे सकें, लेकिन चलें एक सेन बात तो हर जगह करने की कोशिश करनी चाहिए। मेरी ख्वाहिश है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दोस्त हमारे या बैरिस्टर गौर खान साहब जैसे बाइज़्ज़त शख्सियात मामलात की बेहतरी करवा लें, अच्छी बात है। ये ना हो कि आगे जाके कसर जो इस दफ़ा नहीं थी वो अगले इलेक्शन में वो भी निकल जाए। क्या अगले मतलब इस बात इलेक्शन का? हाँ, क्या मतलब इस बात का? या मतलब नहीं मैं समझाता उधर पैसे अलग लेना पाए मैं थोड़ा तो एक्सप्लेन कर देना हमारी अंडरस्टैंडिंग के लिए, थोड़ा तो एक्सप्लेन भाई यार वो समझ मेरे सारे भाइयों को आ गई है। वो बात वही कर रहे हैं ना मुनीब साहब के, हम अपनी बुनियादी नहीं ठीक कर रहे। आप इलेक्शन कमीशन का निज़ाम ठीक करें, असम्बली में बैठे हुए हैं और थोड़ा सा प्रेशर डालें, कोई रास्ता निकालें। नहीं, इनका कहने का मकसद है कि पाकिस्तान अगर ये चीज़ें ठीक ना हुई तो अगली दफा पाकिस्तान तरीके से आपके पास खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी नहीं होगी। पता नहीं, पूछ लो, मेरा ख्याल है। मुझे इमरान भाई ना इसके ऊपर एक वो केक के ऊपर लगती है आइसिंग, वो आपने कहा ना बड़ी वो शानदार होती है, वो आइसिंग लगा रहे हैं उसको कवर करने के लिए। वो आइसिंग हटाएं। असल बात ये है आप इलेक्शन कमीशन का निज़ाम बहुत अच्छा कर दें, लेकिन मसला ये है कि जब तक आप अपना बुनियादी मसला जो है ना लड़ाई उसको ख़त्म नहीं करेंगे तो हाँ मैं यही कह रहा हूँ कि अगली दफ़ा ये ना हो कि खैबर पख्तूनख्वा भी ना हो। यार अगला इलेक्शन है कदों में वैसे? वो जब भी हो, वो जब भी हो। नहीं इमरान साहब वो जदों मर्जी करा लांगे, जदों मर्जी है। नहीं, वो ये राय साहब कह रहे हैं वहां पे अवामी, वो क्या कहा था आपने, अवामी गार्ड, अवामी पैरा है उस हुकूमत के ऊपर। तो सर इस तरह किस तरह हो जाएगा भाईजान? नहीं, और फिर ऑपरेशन शुरू हो रहा है, पैरा भी खत्म हो जाएगा। क्या मतलब? ऑपरेशन शुरू जो हो रहा है हाँ। वो मैं क्या पैरा भी खत्म हो जाएगा फिर। अच्छा, आप देखें ना, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन में कैंपेन करने की वहाँ पर खुली छूट थी। ठीक, ANP को नहीं थी, पीपल्स पार्टी को नहीं थी, मौलाना फजलुर रहमान को नहीं थी। तो ये जो सपोर्ट थी वहाँ पर तालिबान की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, और इमरान खान साहब की तालिबान के साथ जो अंडरस्टैंडिंग का लेवल या उनकी जो हमायत हमेशा से रही है उसका उनको फ़ायदा होगा। और जस्ट लाइक दैट पंजाब के अंदर PTI को क्या इजाजत थी? इजाजत थी जस्ट लाइक दैट 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले PTI को पंजाब में कैंपेन करने PTI को कैंपेन करने की इजाजत थी? जिस तरह आपने कहा नहीं, वो मैंने तो कहा कि बंदूक के सर के ऊपर इजाजत थी ना। अच्छा, मैं ये सवाल भी मेरा सब बड़ा सादा इमरान सवाल सर मैं तो जवाब दे रहा हूं। थी पंजाब में जो बात कर रहा हूं ना, मैं KP की बात कर रहा हूं। पंजाब में तो अगले साइयां ने नहीं दी तानू। पंजाब में आपके पास बंदूक की ताकत तानू PTI दो नहीं, चलो तानू ही सही, चलो जिਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਇਜਾਜ਼ਤ चलो ਤੁਸੀਂ ਇਜਾਜ਼ਤ ਨਹੀਂ नहीं, मैं किथों इजाजत देनी है? ਫਿਰ ਮੈਨੂੰ ਕਿਤੋਂ ਦੇਣੀ ਸੱਜੇ? सर तो ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਦੇਣੀ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ। सर महावरतन उन्होंने कहा। मैं वो एक तो कॉन्शियस बड़े हो जाते हैं ना। बात ये है आप पहले कॉन्शियस हो गए कि मैं कितों देनी है। मैंने रगड़ा ਤੁਸੀਂ ला रहे हो बंदा कॉन्शियस भी ना हो। तो वो यही बात है कि ऑपरेशन अगर हो गया, ऑपरेशन की मुखालफत भी इसीलिए, ऑपरेशन की मुखालफत भी इसीलिए। और मुझे वजह बता दें नहीं, अपना बेसिकली कि हम खुल के कैंपेनिंग कर सकें, ये मतलब इनके जरिए हमें खान साहब के ट्वीट्स में देखें, उन्होंने कहा है ये सोचे समझे मंसूबे, जो उनकी ट्वीट्स हैं खान साहब की, कि सोचे समझे मंसूबे के तहत ये ऑपरेशन और अफगानिस्तान से ताल्लुकात खराब कर रहे हैं कि PTI का वोट बैंक खराब। क्यों जी उमर साहब, इसका उससे क्या ताल्लुक है? और खान साहब के बकौल अफगानिस्तान पर अगर पाकिस्तान कोई जवाब देता है तो खान साहब को बहुत तकलीफ है। शहबाज शरीफ साहब की दरखास्त भी एक थी तालिबान से, आपको याद है? एक दरखास्त शहबाज शरीफ साहब की गलत हरकत थी। उमर साहब, अच्छा, एक तो फिर हमने ना तहरीक इंसाफ ने कभी भी ये नहीं कहा होगा ऑन द रिकॉर्ड कि आप पंजाब पे हमले करें, खैबर पख्तूनख्वा पे हमले ना करें, ये रिकॉर्ड की चीज़ें मौजूद हैं। अच्छा, जब उन्होंने कहा तालिबान अपना दफ्तर खोलना, नहीं, वो मुज़ाकरात उस स्टेट के ही चूँकि चल रहा था, मुज़ाकरात करने हैं, तो उन मुज़ाकरात के पैराए में वो बात हुई। अब आप ये कह रहे हैं कि खैबर पख्तूनख्वा में क्या वजह बनेगी? देखिए, खैबर पख्तूनख्वा में जब मिलिट्री ऑपरेशन होगा या कर रहे हैं, जब भी हुआ, क्या IDPs नहीं होते? जब IDPs होते हैं तो आपका जो पब्लिक है, जो आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी के लोग हैं, वो उससे मुतासिर होते हैं, लोगों का कारोबार मुतासिर होता है, उनकी ज़िंदगियां मुतासिर होती हैं, इस बुनियाद के ऊपर है ना। तो अब वो मैंने पहले इसका नुकसान PTI को किस तरह, जब आपको वोट दिया ना, जिस तरह खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत बनी, तो उनसे ये कहा गया, और तहरीक इंसाफ का ये हमेशा से स्टांस रहा है कि मिलिट्री ऑपरेशन मसाइल का हल नहीं है। आप टॉक से बात करेंगे, जब आपको मैंडेट दिया और आपके होते हुए मिलिट्री ऑपरेशन हुआ, लोग डिस्प्लेस हुए, उनके कारोबार को मुतासिर सवाल है हुआ। कि ये किस तरह, जी मैं वही कह रहा हूं ना कि अभी आपने थोड़ी देर पहले मेरे पहले सवाल के जवाब में आपने कहा था कि जनाब
یہ بات نہیں ہے کہ وہ جو ہے وہ دہشت گردوں کے خلاف نہیں. دہشت تو پھر مذاکرات کس سے کرنی؟ نہیں مذاکرات دیکھیں نا جس طرح ماضی میں آپ کی ریاست کرتی رہی ہے, کن سے کرتی رہی ہے؟ دہشت گردوں سے کرتی رہی ہے. میں وہ کہہ رہا ہوں کہ ابھی جس طرح مولانا صاحب بات کر رہے ہیں, باقی پولیٹیکل پارٹیز بات کر رہی ہیں, تمام حجت تو کریں نا ایک بار. ابھی آپ افغانستان سے مذاکرات ایک بار افغانستان سے بھی تو کر رہے ہیں, لڑائی لڑ رہے ہیں, آپ ٹاکس کر رہے ہیں. آپ نے انڈیا سے جنگ لڑی سر, انڈیا سے اور وہ فیل ہو گئے نا سر, انڈیا سے جنگ لڑی آپ نے, ہم جیتے. ایٹ دن ٹاکس کی امریکہ کے کہنے کے اوپر کی. کس سے ٹاکس؟ انڈیا سے کہیں نہ کہیں بات چیت ہوئی نا, ڈی جی ایم او کے لیول کے اوپر ہوئی ہے, جس سے ڈی جی ایم او سے ہر ہفتے بات ہوتی ہے. کہیں نہ کہیں جنگ کے دوران بھی ہو رہی تھی, جنگ سے پہلے بھی ہو رہی تھی. کمیونیکیشن کا چینل بند کر دیتے ہیں آپ, نہیں بند کرتے نا, کمیونیکیشن آپ رکھتے ہیں. اب تحریک انصاف اس لیے متاثر ہوگی یا ان کا ووٹ بینک اس لیے متاثر ہوگا جب عمر بھائی کمیونیکیشن کرنے میں اور مذاکرات کرنے میں بہت فرق. ان کا ووٹر کیا کہے گا؟ ان کا ووٹر یہ کہے گا کہ میں نے آپ کو ووٹ کیا ہے آپ کی اس بنیاد کے اوپر کہ مسائل کا حل نہیں, اور اس سے کیا میں جتنے آپریشن ہو رہے ہیں بجوڑ میں, ادھر ادھر وادی تیرا میں, وہاں پر چیک کریں کہ جو پاکستان کے فوجی شہید ہو رہے ہیں ان کی ڈومیسائل کہاں کے. اچھا, موسٹلی کے پی کے لوگوں کے. اچھا, پختون خود جی دیکھیں یہ ظاہر ہے پاکستان کی فوج نیشنل فوج ہے, اس میں تمام لوگوں علاقوں سے لوگ ہیں, یہ تو کوئی ڈیبیٹ نہیں نا جی پنجاب سے ہو رہے ہیں, ایف سی ہوتی ہے وہ تو ہوتی وہیں کے. نہیں جہاں سے بھی تو وہیں کی. دیکھیں وہ شہداء جو ہیں, ان شہداء کے حوالے سے انہوں نے آج کی پریس ریلیز نہیں پڑھی, جو شہداء ہے, دیکھیں یہ کوئی ڈیبیٹ نہیں ہے. آپ یہاں نہ پڑھ دیجیے گا, یہ کوئی پشتون شہید ہو رہا ہے, بلوچ شہید تو قوم کے شہید ہے نا, ہم سب ان کے مقروض ہیں, ان کی فیملیز کے مقروض ہیں, اس کے اوپر تو کوئی ڈیبیٹ ہی نہیں ہے. یہ کیا بات کریں سے مذاکرات؟ نہیں دیکھیں نا, یہ تو اسٹریٹجی جو ہے نا, آپ اسٹریٹجی کی طرف جاتے ہیں. اور پہلے کتنے مذاکرات ہوئے صوفی محمد کے ساتھ, اسٹریٹجی کو ذرا تھوڑا سا ایکسپلین کر دیں. میں ایک اسٹریٹجی دیتا ہوں آپ کو. مولانا صاحب کہتے ہیں مجھے مذاکرات کے لیے ماحول دیں, یہ میرے الفاظ نہیں ہے, یہ مولانا فضل الرحمان جو ایک قومی جماعت ہے اس کے سربراہ بات کر رہے ہیں. کیوں بات کر رہے ہیں؟ مولانا صاحب افغانستان گئے تھے, آپ کو یاد ہوگا, کیا مولانا صاحب کو وزیر اعظم کا پروٹوکول وہاں نہیں ملا تھا؟ ٹھیک, آپ کے کیا عمائدین نہیں ہیں, آپ کے علماء کرام نہیں, اگر انڈیا کھیل سکتا ہے. محمود خان اچکزئی, مولانا فضل الرحمان, عمران خان صاحب یا پی ٹی آئی, یہ چند ایسی جماعتیں ہیں جن کے ہمیشہ افغانستان کے ساتھ ایک گہرے مراسم رہے ہیں اور ایک سافٹ کارنر رہا ہے. لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ یہاں پہ ایک ایسی سٹیج آ چکی ہے جب آپ کی ریاست جو ہے وہ ان کو ڈیل کرنے کے حوالے سے ایک ڈفرینٹ رائے رکھتی ہے اور وہ مذاکرات میں نہیں بلیو کرتی. وہ کہتے ہیں the time for negotiations is over now, we have to get over it, کیونکہ اس کا رزلٹ کوئی نہیں نکل رہا. ابھی آپ نے نیگوسیشنز کی بات کی, آپ نے کر لی اٹیمپٹ, آپ نے اٹیمپٹ کیا, آپ نے صرف کیا کہا, آپ نے افغانستان کو کہا جناب یہ پیپر ہے, ٹھیک ہے, اس کے اوپر صرف یہ لکھ کے دے دیجئے کہ آپ کی زمین سے اب یہ دہشت گردی نہیں ہوگی, آپ کے یہاں پہ کوئی کمپاؤنڈ ٹریننگ سینٹرز اور سپورٹنگ نہیں ہوگی ٹی ٹی پی کی. وہ آپ کو یہ تک لکھنے کو تیار نہیں ہے. منصور صاحب اس کا ایک تاریخی پھر حوالہ ہوگا, جب آپ کہتے ہیں نا کہ پولیٹیکل لیڈرشپ یا یہ کہتے بھی رہیں تو ریاست کا فیصلہ کچھ اور ہے. آپ نے اسٹریٹجک ڈیپتھ کا جب فیصلہ کیا تھا نا, تب بھی آپ نے سیاستدانوں کو مائنس کر کے کیا تھا. سر وہ بھی ناکام ہو گیا نا, رانگ ڈیسیژن تھا, ناکام ہو گیا نا. میں یہ کہہ رہا ہوں ناکام ہو گیا نا, میں آج یہی کہہ رہا ہوں کہ سر دیکھیں تمام اسٹیک ہولڈرز کو آپ پورا ایک نیشنل ریزالو کے ساتھ جائیں, ان کی یا ان کو کنونس کر لیں, ان کو کنونس کر لیں پولیٹیکل لیڈرشپ کو. یہ ان کے ساتھ مذاکرات کی بات کر رہے ہیں کہ جن کے آقا, جن کے سپورٹر انڈیا جاتے ہیں اور لکھ کے دے کے آتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر آپ کا حصہ ہے, اور یہ ان کے ساتھ کھڑے ہیں, اور ان کی تکلیف, عمران خان صاحب کو ان کی تکلیف ہوتی ہے کہ آپ یہاں سے بیٹھ کے افغانستان میں کابل کے اوپر اٹیک کرتے ہیں. عمران صاحب ان کو ہوسٹ کرتے یہ بات یاد نہیں تھی, ان کو ٹرین کرتے یہ بات یاد نہیں تھی, ان کو بچے کہتے ہوئے اپنی بات یاد نہیں تھی. یار بالکل غلط کیا جس نے کیا, اس کو آگے بڑھے نا, پھر دوسروں کے اوپر ڈنڈا اٹھا لینا سر, دوسروں پہ ڈنڈا اٹھا لینا. وہ غلط کام کیا ہے, انہوں نے کیا سر اس پہ ڈنڈا نہ اٹھا لینا. دیکھیں آپ نے تو بھائی جان عمران خان, ہمارے بچے عمران خان صاحب نے تو ان کو لا کے بسایا پاکستان میں. افغان طالبان کو عمران خان لے گیا, ٹی ٹی پی کو, افغان طالبان کو کون لے گیا, اور پائی ٹی ٹی پی کو, افغان طالبان کو کون لے گیا, کون لے گیا, پھر افغان طالبان بچوں نہیں بحث کر رہے ہیں, افغان طالبان کو جو بھی طالبان کو کون لے کے آیا, نہیں کب کی بات کر رہے ہیں آپ, جو بھی لے کے, میں نے شروع میں بات کی ہے, کب کی بات کر رہے ہیں, اوورال تاریخ میں کون لے کے آیا. افغان مہاجرین جو آتے ہیں وہ تو آپ UNHCR کے سگنیٹری ہیں, آپ کو ان کو ہر صورت ان کو آنے ہی دینا تھا. بالکل ٹھیک ہے, وہ آپ کو آنے دینا تھا, آپ ان کو روک نہیں سکتے. اور وہ صرف یہاں نہیں گئے, وہ ایران بھی گئے, وہ اپنے اور بھی جو پڑوسی ممالک ہیں وہاں پہ بھی گئے ہیں. لیکن پاکستان کا یہ موقف یہ ہے کہ دیر از اے ٹائم فار دیٹ نا. اب آپ کے ملک میں امن قائم ہو چکا ہے, ایک حکومت بن چکی ہے, ناؤ اٹ از ٹائم ٹو گو بیک. یہ فرق ہے. نہیں مہاجرین کی بات نہیں کر رہے, یہ کہہ رہے ہیں کہ جو اسٹریٹجک ڈیپتھ کا آپ نے جو کیا, جو آپ نے وہ پہلے افغان طالبان, جی میں افغان طالبان, وہ دیکھیں نا ہمارے ایک ماضی کی پالیسی رہی ہے نا سر, ہم اس پالیسی کی بات کر رہے ہیں, وہ پالیسی غلط ثابت ہو گئی نا جب آپ کہتے ہیں جی وہ فلاں میڈیا گیا. تو پھر آپ کا کیس کیا کہ ایک غلط پالیسی اور اپنائیں؟ ہم یہ نہیں کہہ رہے, میں کہہ رہا ہوں کہ تمام آپ کنسنسس اپنے, یا تو جو آپ کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ مذاکرات کریں, مسئلہ یہ ہے اللہ تعالیٰ یہاں پہ کیس جو ہے عمران صاحب کا اور منیب صاحب کا ایکچولی کیس جو ہے وہ یہ ہے
کہ جی وہاں کی جو لوکل سیاسی حکومت ہے یعنی کہ ان دس کیس پی ٹی آئی اس کو پولیٹیکل ایڈوانٹیج حاصل ہوتے ہیں اسی طالبان سے اور اس لیے وہ کبھی بھی ان کے اگینسٹ آپریشن کے حوالے سے بات نہیں کرتے. وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب وہ جب کیمپیننگ کرتے ہیں آج تک پی ٹی آئی کے کسی بندے کے اوپر جو ہے وہ کوئی دہشت گردی کا حملہ ہوا ہی نہیں. اے این پی کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے. منصور صاحب جب ہم یہ بات کرتے ہیں وہ ٹی ٹی پی کا کیس نہیں لڑ رہے, وہ خیبر پختونخوا کے لوگوں کا کیس لڑ رہے ہیں. ٹی ٹی پی پریس ریلیز جاری کرتی ہے لیکن خیبر پختونخوا کے لوگوں کا کیس لڑنے کا طریقہ کار کا اختلاف ہے نا. یہی تو ایک سیکنڈ ہم یہ بحث کھول کے بیٹھے ہیں. فیئر انف تحریک انصاف کو رگڑ رہے ہیں, فیئر انف رگڑ رہی حکومت ان کی ہے. یہاں پر سیم سٹانس مولانا فضل الرحمان صاحب کا بھی ہے, ہم ان کو بھی ڈسکس کر رہے. ایک بڑی سیاسی جماعت ہے, سے رکھتی ہے, بڑی عزت آ گئی ویسے مولانا فضل الرحمان, مطلب اس سے کمال ہے ویسے. یہ مولانا یہاں پہ چونکہ الائن ہوتا ہے کام تو بہت بڑی سیاسی جماعت ہے, بہت بڑے رہنما ہیں. یہ وہی مولانا ہے جو نواز شریف صاحب اور پیپلز پارٹی کو لیڈ کرتے رہے پی ڈی ایم میں. یہ وہی مولانا ہے. میری عزت کر رہے ہیں, نہیں کر رہی نہ میں کروں. سوال یہ irrespective of that, اگر تو آپ نے یہی میرے لیے پاکستان تحریک انصاف کا ریپرزینٹیٹو کیا کہہ رہا ہے اس کی زیادہ امپورٹنس ہے کمپیئر ٹو مولانا صاحب. وائی؟ بیکاز دے سٹنگ ان دی گورنمنٹ. میں اس لیے مجھے مولانا کی اگر آپ نے اگزامپل دینی بھی ہے وہ میں اس ڈیبیٹ پہ چلا جاؤں گا کہ یار پی ٹی آئی یہ کہہ رہی ہے کیونکہ وہ ایک صوبائی حکومت میں بیٹھے ہیں. مولانا کا سٹیک ہی نہیں ہے اس کے اندر. فرینکلی اسپیکنگ مولانا کی جماعت حکمرانی میں تو سٹیک نہیں ہے نا. مولانا صاحب کہیں پہ بھی حکومت پہ تو نہیں ہے نا, نہ فیڈرل میں ہے نہ صوبائی میں ہے. آپ ان کو وہ ویٹیج نہ دیں, پی ٹی آئی کو دیں. اگر چلیں جس جماعت کی وفاق میں حکومت ہے پی ایم ایل این کی اور پیپلز پارٹی کی, کیا خیبر پختونخوا کی پی ایم ایل این آپ ان کے ایم پی اے سے مل لیں جو تھوڑے بہت ایم پی ایز ہیں خیبر پختونخوا سے, اسپیک ٹو دیم, ٹاک ٹو دیم, ان سے پوچھئے کہ کیا آپریشن کے حق میں آپ. ہاں ہیں, آپ ذرا پوچھ لیجیے. اختیار ولی صاحب کہاں سے ہیں؟ He is not MP ہے نا, وہ تو کوآرڈینیٹر ٹو پی ایم, ٹھیک ہے. لیکن اے این پی سے پوچھ لیجیے کیا آپ آپریشن کے حق میں, کیا مولانا فضل الرحمان صاحب سے پوچھیے آپریشن کے حق میں. صرف تحریک انصاف کو سنگل آؤٹ کر کے کہے جانا کہ حکومت ہے, بالکل ہے ان کی, لیکن اگر ساری جماعتیں کہتی ہیں کہ جتنی مار کھائی ہے کل ایک اے این پی نے جتنا اپنی قربانیاں دی ہیں اے این پی کسی سیاسی جماعت کی نہیں. کل سے جرگہ سٹارٹ ہو رہا ہے, دیکھ لیں گے کون سی جماعت ہے جو جرگے کا حصہ نہیں بنتی. جو نہیں بنے گی obviously کہیں گے کہ وفاق کو سپورٹ کر رہے ہیں کہ بھائی آپریشن کرو, وی آر ود یو. اور اگر سب اس کا حصہ بن جاتے ہیں تو آئی تھنک وفاق کو اس جرگے کی اونرشپ لینی چاہیے. وفاق کو بھی کہنا چاہیے کہ ہم اونرشپ لیتے ہیں, بیٹھ کے کوئی سولوشن نکال سکتے ہیں. یہ ساری وہ ان کا بیسکلی میرے خیال میں دونوں کا عمر کا اور رائے صاحب کا مقصد یہ ہے کہ جو وہاں کے لوکل اسٹیک ہولڈرز ہیں, جو وہاں کی لوکل جماعتیں, مولانا صاحب ہو گئے, اے این پی ہوگی, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, جب تک آپ ان کو آن بورڈ نہیں لیتے ڈونٹ ڈیسائیڈ اینی تھنگ اباؤٹ دیٹ. دیکھیے ایک بات میرے خیال میں جرگہ ایک اچھی پریکٹس ہے, ہونا چاہیے, اور یہ آن بورڈ لینے والی بات سے میں کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں ہے سارے, اور واقعی کسی ایک جماعت کو پرٹیکولرائز نہیں کرنا چاہیے. ہم پی ٹی آئی کی بات اس لیے ہو رہی ہے کہ بیکاز obviously they have an overwhelming majority, وہ ظاہری بات ہے کہ قرآن جماعت ہے, اور ایور سنس 2013 آج تک ان کی 12 سال سے کنزیکٹیو حکومت ہے, تو کوئی دماغ کوئی بات ہے. اچھا اب ایشو کیا ہے؟ ایشو یہ ہے منصور صاحب کہ ہم نے ابھی عمران صاحب نے کہا, میں نے آپ کو صرف اگر یہ گنا دوں, جب 2008 میں تحریک نفاذ شریعت محمدی ہوا, اس کے بعد آپ کو یاد ہے میں وہاں مولانا صوفی محمد کا انٹرویو کرنے گیا. جب وہ انٹرویو ہو رہا تھا اور میں وہاں دیکھ رہا تھا ابھی اس, اور obviously وہ انٹرویو کوآرڈینیٹ ہوا, میں گیا تو I could sense کہ there is an unease. میں نے وہ انٹرویو کنڈکٹ کرتے ہوئے میں نے کہا جو یہ آپ نے ٹرمز نکالی ہوئی ہے تو جو آپ کی اکاؤنٹیبلٹی کون کرے گا؟ آپ لوگ تو مطلب ایک پورے اس پیرائے سے, قانون کے پیرائے سے باہر جا رہے ہیں. تو وہ ہی واز ویری اپسیٹ. تو میں جب نکلا اینڈ وائر وی ور کمنگ ڈاؤن ویلی کی طرف آ رہے تھے تو آئی واز ٹولڈ کہ جی آپ فوراً یہاں سے نکلے, آپریشن سٹارٹ ہونے لگے. اس سے کچھ عرصے پہلے تک وہ معاہدہ ہوا تھا. دیکھیے اس کے بعد کئی معاہدے ہوئے. آپ کو یاد ہوگا ابھی ہم نے بات کی نا کہ حکومت نیگوشیٹ کرے سب کچھ, آپ کو 2014 کی نیگوسیشنز بھول گئی ہیں؟ ہمیں یاد رکھنی چاہیے نا, وہ تھی مارچ 2014 جب اس وقت فواد حسن فواد صاحب واز سیکرٹری ٹو پرائم منسٹر, رستم شاہ محمد صاحب, میجر ریٹائرڈ عامر صاحب اور دیگر شرفاء تھے جو نیگوسیشن ٹیم میں شامل تھے. اور ٹی ٹی پی نے فروری 2014 میں انہوں نے کہا, اتنی بڑی ہیڈ لائن لگائی بی بی سی نے, رائٹرز نے, کہ ٹی ٹی پی نے کہا ہمیں عمران خان چاہیے اس نیگوشیٹنگ ٹیم میں. ٹی ٹی پی نے کہا ریگارڈلیس میں بالکل کوئی سے میں آئی ایم ناٹ اے اتھارٹی کہ میں کسی کو سرٹیفکیٹ دوں. پرابلم کیا ہے؟ پرابلم یہ کہ ہم نے ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ ایوری ٹائم یو وینٹ انٹو ٹاکس ود دیم, اٹ فیل اپارٹ. چیزیں نہیں. اب پچھلے دنوں جو نیگوسیشن چھوٹی موٹی ہوئی ہے یا وہ بات چیت ہوئی ہے, آپ کو پتہ ہے وہ کیا مانگ رہے ہیں؟ وہ کہتے ہیں ہمیں کھلا چھوڑ دو, ہم نے اپنی مرضی کی شریعت نافذ کرنی ہے اور یہ علاقہ سارا ہمیں دے دو. بات صرف یہ ہے
کہ آپ کو پرایا اسٹیٹ تو نہیں ہے نا. ہم نے ماضی میں غلطیاں کر کے یہ ابھی اسٹریٹجک ڈیپتھ کی بات کی, سافٹ اسٹریٹجک ڈیپتھ کیانی صاحب کے وقت کہا جاتا تھا, بھنڈ مارے, غلطیاں کی. بٹ آج صرف ایشو یہ ہے, ایک الاؤ می, آج صرف ایشو یہ ہے کہ اگر فوج کہہ رہی ہے کہ بھائی ان سے بات نہیں, ان سے لڑائی ہونی ہے, اور میں نے آپ کو شروع میں کہا تھا کہ بھائی لڑنے والے کو شوق تو نہیں ہے, کیونکہ جب جو لڑتا ہے اس کی کیجولٹیز بھی ہوتی ہیں, اس کو نقصان بھی پہنچتا ہے, وہ برنٹ فیس کرتا ہے فرسٹ ہینڈ, تو اس کو شوق ہے وہ برنٹ فیس کرنے کا. اس نے کچھ دیکھا ہے تو کہہ رہا ہے نا. اگر فوج کو یہ نظر آ رہا ہے, ایڈ کر لیں اس میں ایک اور چیز, رائے صاحب اس پہ کامنٹ کیجیے گا, اس پہ ایک اور چیز جو منیب صاحب کا آرگومنٹ اس میں اور بھی ایڈ کر لیں کہ دیر آر پروون لنکیجز ود بٹوین ٹی ٹی پی اینڈ انڈیا. یس, ٹھیک ہے, چاہے وہ ٹھیک ہے, چاہے وہ لاجسٹکلی ہو, فائنینشلی ہو, مورلی ہو, وہ سب آپ کو ٹریلز نظر آ رہے ہیں پیچھے. جس طرح ہم اکثر منی ٹریل کا لفظ استعمال کرتے ہیں, تو یہاں پہ پوری ایک ٹریل نظر آ رہی. بھائی اٹ از باؤنڈ ٹو فیل. اگین کوشچن, اٹ از جسٹ لائک آپ نریندر مودی کو سامنے بٹھائیں اور آپ کہیں جی بیٹھو نریندر مودی بیٹھ کے کشمیر کا مسئلہ حل کرتے ہیں. اٹ از باؤنڈ ٹو فیل. ہاؤ ول یو ڈیبیٹ ود نریندر مودی؟ آپ کر ہی نہیں سکتے, اس کے سیاسی مقاصد ہیں. ڈیبیٹ اس سے تھوڑی سی بڑی اس لیے ہے کہ طالبان حکومت افغانستان کی, ہم نے یہاں پہ بہت سارے لوگ ان کی حکومت کے وزراء پاکستان میں رہے, یہاں پر پڑھتے رہے, یہاں سے بڑے بھول جائیں وہ سب کچھ, کیونکہ وہ بھول چکے ہیں. پھر اگر ہم ان کو جن کو مینٹور کرتے رہے, آج ان کو کنٹرول نہیں کر سکے, ہندوستان کے کنٹرول میں چلے گئے ہیں, تو ہمیں بھی کہیں نہ کہیں کچھ ری ویمپ کرنے کی, اپنی پالیسیز کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. کہہ رہے ہیں نا, ہم نے وہ کہتے ہیں کھے کھا لی ہے تو درست کریے. ویلکم ٹو دی کلب. فیئر انف, ایٹ لیسٹ ہم اس کو ری وزٹ کرنے کی ضرورت ہے. فیئر انف, بالکل ہے, بالکل ہے. لیکن جب ایک صوبے کی ساری سیاسی جماعتیں کہتی ہیں کہ دیر از روم, میں نہیں کہہ رہا کہ آپریشن نہیں ہونا چاہیے, میں تو پہلے دن کا کہتا ہوں کہ آپریشن ہونا چاہیے, ضرورت ہے, اور ایونچولی آپریشن ہی ہوگا. آن بورڈ لے لو یار, بیٹھ کے بات کر لو. میرا خیال ہے مولانا صاحب تو گھبرا رہے ہوں گے کہ یار کہ یہ آپریشن کر کے پھر نہ کہہ دیں کہ ہمارے بچے ہیں, آدھے رستے میں رکنا جائے, اور نقصان ان کو نہیں. وہ میں اس کی ابھی وہ آواز اٹھا رہے ہیں کہ ان سے بات کرنے, یہ جو خطرہ آپ جس کا ڈسکس کر رہے ہیں نا, اس کی ایک بہت پرائم ایگزامپل جو ہے وہ ٹی ایل پی ہے. جی, ٹی ایل پی کے ساتھ کیا کرتے رہے آپ؟ جی, آپ ان کو ایک دفعہ پابندی کی حد تک لے کر گئے, آپ نے ان کے ساتھ جو ہے, چاہے وہ نواز شریف کی پہلی حکومت ہو, عمران خان صاحب کی گورنمنٹ ہو, آپ نے ہر دفعہ جب ان کو ڈیل کیا, اینڈ پہ جا کے جو ہے بالکل آخری جب کام پہنچا آپ نے چھوڑ دیا. ایوی ساڑھے بچے ہیں نا, پیسے دیو, جاؤ بیٹا گھر جاؤ. اور اب جا کے سچویشن فرق ہے. اب اسی لیے مطلب the people who are actually supporting the operation وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں, ان لوگوں کو ڈیل کرنے کا اب جو طریقہ کار ہے شاید وہ مختلف ہوگا. اب اس طرح نہیں ہوگا جس طرح ماضی میں ہوتا رہا ہے, کیونکہ اب واقعی ڈنڈا چل رہا ہے. اس وجہ سے سچویشن ڈفرنٹ ہے. لیکن شاید وہاں کے جو سیاسی سٹیک ہولڈرز ہیں وہ کہہ رہے ہیں, وہ یہ سمجھتے ہیں, ان کو بلیو نہیں ہے, جس طرح مولانا صاحب کی آپ نے بات کی, کہ ان کو ڈر اس بات کا ہے کہ جی ٹھیک ہے آپریشن تو آپ شروع کریں گے, ہاف ہارٹیڈلی کریں گے, بیچ میں چھوڑ جائیں گے, اور الٹیمیٹلی برانچ جو ہے وہ ہمیں اٹھانا پڑے گا. پختونخوا کی حکومت تمام پولیٹیکل پارٹیز آن بورڈ ہوں تو کتنا فل فلج آپریشن ہوگا, اور اس کا انشاءاللہ رزلٹ بھی ملے گا. نہیں بالکل, میں تو اس کو سر, یہ آپ آئیڈیل سچویشن کہہ رہے ہیں, تو آئیڈیل سچویشن بنائی جا سکتی ہے نا. لیکن ابھی یہ کل 27ویں ترمیم, کل یہ 27ویں ترمیم بہترین موقع تھا. رائے صاحب آپ کی میری بات اگر ہو نا, آپ کی میری بات ہو, میں آپ سے کہوں کہ رائے صاحب میں نے اسلام آباد جانا ہے, آپ کہتے ہیں میں نے بھی اسلام آباد جانا ہے, میں اور آپ ڈیسائیڈ کرتے ہیں بھائی جان چلیں ٹھیک ہے ہم ایک کام کریں گے, بیرا پہ ملاقات ہوتی ہے, ٹھیک ہے, یہ میرا اور آپ کا طے ہو گیا. میں اور آپ کہتے ہیں جناب ہم نے اسلام آباد جانا ہے, آپ کہتے ہیں جی میں بھی جانا ہے, آپ مجھے کہتے ہیں جناب میں نا پہلے ملتان ٹچ کروں گا, تسی بیرا پہنچو, یہ بند ہی نہیں سکتی. ہم دونوں سفر اکٹھے کر ہی نہیں سکتے, ہماری ڈائریکشن ہی بالکل کہیں پر آزما کے دیکھا, کہیں پر موقع دیا, کہیں پر موقع دیا. ٹی ٹی پی کی طالبان کی ہسٹری ہے, ان کی فرینڈشپ کی, ان کی دوستی کی, لہٰذا ایک دوسرے کے خلاف نہیں جا سکتے. بہت شکریہ منیب فاروق صاحب, عمران شفقت صاحب, رائے ثاقب صاحب, عمر دراز گندل صاحب. ناظرین, آئی ہوپ یو لائک دی پروگرام. کل آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.